बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके लिए मारूफ रूहानी स्कॉलर हाजी शमसुद्दीन अज़ीमी की किताब खुतबात मुल्तान का पार्ट नंबर 2 सफ़ा नंबर 12 से रिकॉर्ड कर रहे हैं। ये एक मुकम्मल किताब है जो कि 160 सफ़ात पर मुश्तमिल है। तो आइए सुनते हैं पार्ट नंबर 2 सफ़ा नंबर 12 से। सवाल कुनिंदा, क्या हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म गैब था? अजीमी साहब, हज़रत जिब्राइल गैब है ये ज़ाहिर है। सवाल कुनिंदा, गैब है। अजीमी साहब, हज़रत जिब्राइल हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बातें करते थे? सवाल कुनिंदा, जी हाँ। सवाल कुनिंदा, कुरान क्या कहता है इस बारे में? अजीमी साहब, देखिए, वाक़या मिराज को कुरान ने बयान किया है। सूरह नजम में है, 2 कमानों के बराबर फासला रह गया या इससे भी कम, और हमने अपने बंदे से जो दिल चाहा बातें की। दिल ने जो देखा झूठ नहीं देखा। अस्तगफिरुल्लाह, ऐसा नहीं है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई ख्वाब देख लिया हो या ख्याल आ गया हो। अल्लाह ताला फरमाते हैं, हमने पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें आलमीन के लिए रहमत बनाकर भेजा है। अगर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आलमीन का इल्म नहीं होगा तो रहमत कैसे होंगे? यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम आलमीन के लिए रहमत है। इस बात से पता चलता है कि हमारी दुनिया की तरह करोड़ों अरबों दुनियाएं हैं। जिस तरह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया के आखिरी पैगंबर हैं, इसी तरह तमाम आलमीन के लिए आखिरी पैगंबर हैं। सवाल कुनिंदा, क्या हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलमुल गैब है? अजीमी साहब, मेरे दोस्त, ये आप किस किस्म का सवाल कर रहे हैं? बहरहाल मैं अर्ज करता हूँ, आलमुल गैब तो अल्लाह है, लेकिन अल्लाह ने जिसको जो इल्म दे दिया वो उस इल्म का आलमुल गैब है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने इल्म सिखाया तो वहाँ फरिश्ते भी थे। उन्होंने कहा कि ये तो खून खराबा करेगा, फसाद बर्पा कर देगा। अल्लाह ताला ने फरिश्तों से कहा कि हम जो जानते हैं वो तुम नहीं जानते। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम से कहा कि जब मैंने तुझे इल्म सिखाया है वो फरिश्तों के सामने बयान कर। आदम अलैहिस्सलाम ने वो इल्म बयान कर दिया। जब आदम अलैहिस्सलाम ने इल्म बयान कर दिया तो फरिश्तों ने कहा कि हम तो उतना ही जानते हैं जितना आपने हमें सिखा दिया है। मेरे अजीज, आप गैब से ये मुराद क्यों लेते हैं कि गैब का इल्म सीखने के बाद कोई इंसान नौज़ बिल्लाह अल्लाह ताला बन जाएगा? अल्लाह ताला जिसको चाहे गैब के अलूम सिखा देता है। जो अलूम नो इंसानी के लिए गैब है वो अल्लाह ताला के महबूब बंदे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए गैब इसलिए नहीं है कि अल्लाह ताला ने अपने महबूब को वो इल्म सिखा दिए हैं। ये तो होगी हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात। अब हज़रत मरियम के बारे में गौर फरमाइए। फरिश्ता आया, उसने कहा, अल्लाह कहता है तुम्हारे बेटा होगा और वह हमारा बरगजीदा बंदा होगा। उन्होंने कहा, ये कैसे हो सकता है? फरिश्ते ने कहा, अल्लाह जो चाहता है वो हो जाता है। क्यों भाई बताइए, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने फरिश्ता देखा या नहीं देखा? फरिश्ते की बात सुनी। हज़रत मरियम ने कहा, मैं तो कुंवारी हूँ, ये तुम कैसी अनहोनी बातें कर रहे हो? मुझे तो किसी ने हाथ नहीं लगाया। फरिश्ते ने कहा, जो अल्लाह चाहता है वो होता है। अल्लाह ने पैगाम दिया है कि तेरे बच्चा होगा। कैसे होगा? अब ये उसकी कुदरत है। हज़रत मरियम ने फरिश्ते को देखा और उससे बातें की। फरिश्ते ने उन्हें इत्मीनान दिलाया। सवाल कुनिंदा, फरिश्ते की आवाज़ भी तो आ सकती है। अजीमी साहब, नहीं नहीं नहीं, आप कुरान पढ़ें। फरिश्ते का सरापा हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के सामने आ गया था। अजीज़ दोस्त, आपका शुक्रिया, लेकिन मैं आपका बुजुर्ग और उस्ताद होने के रिश्ते से कहता हूँ,
جہاں اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تعالیٰ، فرشتوں اور کتابوں کا تذکرہ ہو رہا ہو، وہاں بے ادبی اور گستاخی کبھی بھی نہ کرنا۔ کلندر بابا اولیاء رحم اللہ نے مجھے پہلا سبق یہ دیا تھا، با ادب با نصیب، بے ادب بے نصیب۔ علم تصوف کی اہمیت۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کل کے لیکچر میں یہ بات سمجھنے کی کوشش کی گئی تھی کہ تصوف کیا ہے، اور اس بات پر مختلف مثالوں اور دلیلوں سے بتایا گیا تھا کہ تصوف ایک علم ہے، جس طرح دنیا میں اور بہت سارے علوم ہیں، اس میں انجینئرنگ ہے، میڈیسن ہے، فزکس ہے، وغیرہ وغیرہ۔ ان علوم کو پڑھ کر ایک حد تک آدمی شعوری طور پر بالغ ہوتا ہے اور انہی علوم کی بنیاد پر اپنی معیشت اور معاشرت کو درست کرتا ہے۔ اگر یونیورسٹی کی تعلیمات کے نتیجے میں ملازمت کا حصول ممکن نہ ہو، یا آدمی یونیورسٹی سے فارغ ہو کر کاروبار کرنے کے قابل نہ ہو، تو یونیورسٹی میں کوئی بندہ پڑھنے نہیں آئے گا، اور جتنے لوگ پڑھنے آئیں گے ان کی تعداد اتنی کم ہوگی کہ پھر ہم یونیورسٹی کو یونیورسٹی نہیں کہیں گے۔ ہم یہاں جو دنیاوی علوم پڑھ رہے ہیں اس کے پیچھے بات تل ہے، بری لگتی ہے۔ ہماری دنیاوی آسائشیں زیادہ ہیں اور خالصتاً علم کا حصول کم ہے۔ ہم دنیا کے علوم سیکھتے ہیں تو ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ پڑھیں اور سیکھیں۔ ان کو پڑھنے کے بعد ہمیں اچھی ملازمت ملے اور کاروبار کے مواقع فراہم ہوں۔ اس کی مثال اس طرح ہے کہ پچھلے سالوں میں کمپیوٹر نظام آیا۔ اس نظام میں سب سے بڑی کشش یہ تھی کہ لوگوں کو ملازمت کے مواقع فراہم ہو رہے تھے، تو لوگ کمپیوٹر سیکھنے میں لگ گئے۔ اس سے پہلے انجینئرنگ میں اسکوپ تھا تو ہر بچہ انجینئر ہی بننا چاہ رہا تھا۔ ڈاکٹر MBBS میں اسکوپ زیادہ نظر آیا تو لوگ ڈاکٹری سیکھنے میں لگ گئے۔ ہم دنیاوی علوم اس لیے سیکھتے ہیں کہ دنیاوی آسائش و آرام کی اہمیت زیادہ ہے۔ سوال یہ ہے کہ جب دنیاوی علوم پڑھ کر ہم دنیاوی آسائش حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہم سوچتے ہیں کہ تصوف پڑھنے کے بعد ہمیں کیا حاصل ہوگا، ہمیں کیا دنیاوی آسائش حاصل ہوگی۔ تصوف کی ڈگری اگر ہمیں مل بھی گئی تو ہم کون سا اچھا کاروبار کر لیں گے، یا تصوف پڑھنے کے بعد ہمیں کہاں ملازمت مل جائے گی۔ بات ٹھیک ہے، ہمیں کہیں ملازمت نہیں ملے گی، لیکن تصوف پڑھنے کے بعد اگر ان لوگوں کا تجزیہ کیا جائے تو روحانی انسان گزر چکے ہیں یا موجود ہیں، تو یہ بات بہت روشن نظر آتی ہے کہ اس علم کو سیکھنے والے لوگوں کے اندر سکون ہوتا ہے، اس علم کو سیکھنے والے بندوں کے اندر ڈر اور خوف نہیں ہوتا۔ اس علم کے ماہر جتنے بھی ہوئے ان کی عمریں زیادہ ہوتی ہیں، ان کی گفتگو میں شیرینی ہوتی ہے، بڑے بڑے بادشاہ ان کے سامنے جھکتے ہیں، ان کی خانقاہوں میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے رزق کی ریل پیل ہوتی ہے، ہزاروں انسان ان کے دسترخوان سے کھانا کھاتے ہیں۔ لوگ ترستے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی آئے اور ہم سے کوئی بات کرے۔ یورپ میں تو یہ بہت زیادہ ہے، وہاں تو باقاعدہ ملازمتیں ملتی ہیں کہ جو بیکار لوگ ہیں ان کے پاس جا کر وقت گزاری کرو، ان کا دل بہلاؤ۔ لیکن جب کسی روحانی بندے کے بارے میں آپ سوچتے ہیں یا دیکھتے ہیں تو مخلوق کا اتنا رجوع ہوتا ہے کہ وہ تنگ آ جاتا ہے، اس کے اندر آسودگی ہوتی ہے۔ مثلا 1 کروڑ پتی آدمی کے ہاں لنگر کا کوئی تصور نہیں ہے، ایک روحانی آدمی کے ہاں لنگر کا تصور یہ ہے کہ وہ روحانی آدمی سمجھا ہی نہیں جاتا جس کے ہاں لنگر نہ ہو۔ لاہور میں 2 مثالیں آپ کے سامنے ہیں، جہانگیر کا مقبرہ بھی ہے اور داتا صاحب کا مزار بھی ہے۔ جہانگیر کے بارے میں سب جانتے ہیں کہ ہندوستان کا بادشاہ تھا۔ حضرت داتا گنج بخش رحم اللہ کے دربار کی مثال ہمارے سامنے ہے۔ ان کے لنگر سے روزانہ ہزاروں آدمی کھانا کھاتے ہیں، جس کا دل چاہے لاہور جا کے دیکھ سکتا ہے۔ روحانی انسان دنیاوی اعتبار سے آسودہ حال ہوتا ہے اور اس کو قلبی سکون نصیب ہوتا ہے،
اتنا سکون ہوتا ہے کہ اس کے پاس بیٹھنے والے لوگوں کو بھی سکون ملتا ہے۔ روحانی آدمی اپنی زندگی کے مقصد کو حاصل کر لیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو دنیا میں کیوں پیدا کیا ہے۔ ایک کروڑ پتی آدمی کی زندگی کا مقصد اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا کہ زیادہ سے زیادہ پیسہ کما لیا جائے۔ زیادہ پیسہ کمانے اور دولت جمع کرنے میں اسے جو مسائل پیش آتے ہیں اس سے عام آدمی واقف ہی نہیں ہے۔ مجھے مالدار لوگوں کو دیکھنے کا اتفاق ہوا ہے، ان کی زندگی میں چین، سکون اور راحت کا کوئی تصور نہیں ہے۔ بظاہر نظر آتا ہے کہ ان کے پاس بڑی بڑی گاڑیاں ہیں، کوٹھیاں ہیں، ملیں ہیں، فیکٹریاں ہیں، لیکن یہ لوگ اندر سے کھوکھلے ہوتے ہیں، جیسے کسی درخت کو دھیمک لگ جاتی ہے۔ بنگلہ، کار، کاروبار، بینک بیلنس ان کے پاس ہوتے ہیں، رات کو ڈرتے ہیں اور دن کو بے آرام رہتے ہیں۔ گولیاں کھا کر کھانا کھاتے ہیں، گولیاں کھا کر کھانا ہضم کرتے ہیں اور گولیاں کھا کر سوتے ہیں، اور بیدار ہو کر کاہلی دور کرنے کے لیے گولیاں کھاتے ہیں۔ علم روحانیت سے انسان کے اندر ایسی صلاحیتیں بیدار اور متحرک ہو جاتی ہیں جن صلاحیتوں کو استعمال کر کے انسان بہترین زندگی گزارتا ہے۔ آخرت کی زندگی کے بارے میں بھی اس کے تصورات واضح اور روشن ہوتے ہیں۔ یہاں خوش رہتا ہے اور آخرت میں بھی خوش رہتا ہے، جبکہ دنیا کی زندگی میں آدمی جتنا اپنے آپ کو مصروف کر لیتا ہے اسی مناسبت سے اس کے اندر سے خوشی کم ہو جاتی ہے۔ یہ ایسی بات ہے جو تجربے سے آدمی سیکھتا ہے یا مایا جال میں پھنس کر اسے دیکھتا ہے۔ ہر انسان کو یہاں سے جانا ہے۔ پیدا ہونے کے بعد یہاں سے جانے تک کی زندگی کا اگر تجزیہ کیا جائے تو مشکل سے 80 سال میں 10% ایسا وقت گزرتا ہوگا جس کو صحیح معنوں میں خوشی کا نام دے سکے، باقی ساری زندگی مسائل میں گزر جاتی ہے۔ ملازمت پیشہ آدمی کتنا ہی بڑا ملازم ہو، وہ اس پریشانی میں ہے کہ باس ناراض ہو گیا تو نوکری کا کیا بنے گا۔ کاروباری آدمی نفع نقصان کے چکر میں رہتا ہے، حفاظت کے لیے گارڈ رکھتا ہے، گارڈ سے بھی ڈرتا ہے کہ کہیں اس کی نیت خراب نہ ہو جائے۔ جس طرح ہم دنیاوی علوم سیکھنے کے بعد ملازمت اور کاروبار کے حصول میں آسانی محسوس کرتے ہیں اور اس کاروبار کو اچھی طرح کر لیتے ہیں، اسی طرح تصوف سیکھنے کے بعد انسان اس دنیا اور آخرت کی زندگی کا راز پا لیتا ہے۔ اسے اس بات کا علم ہو جاتا ہے کہ میں اچھی دنیا سے اس بری دنیا میں کیوں آیا۔ عالم ارواح کی زندگی اس دنیا سے اچھی ہے اور اس بری زندگی کو گزارنے کے بعد میں جس دنیا میں جاؤں گا وہاں میرے پاس آسائش اور آرام کے لیے کیا سامان ہے۔ یہ بات بھی سمجھ میں آ جاتی ہے کہ دنیا میں کتنے بھی دن آدمی زندہ رہے اس کی ایک حد ہے، 60 سال، 70 سال، 80 سال، لیکن مرنے کے بعد کی زندگی کی کوئی حد متعین نہیں ہے کہ آدمی وہاں 100 سال رہے گا یا 200 سال رہے گا۔ حابیل قابیل کا واقعہ ہم سب کو معلوم ہے، کروڑوں سال ہو گئے ہیں۔ ایک بھائی جزا کے مزے لوٹ رہا ہے، ایک بھائی سزا بھگت رہا ہے۔ ہمیں یہ بھی سوچنا ہے، آسمانی صحائف، آسمانی کتابیں، قرآن کریم کی تعلیمات کی روشنی میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ یہ دنیا عارضی ہے، بہرحال یہاں سے جانا ہے، ہر چیز فانی ہے اور فنائیت سے گزر کر ایک ایسی دنیا میں جانا ہے جہاں ماہ و سال کا کوئی حساب ہمیں معلوم نہیں۔ روحانیت سیکھنے کے بعد انسان اچھی زندگی گزارتا ہے، اس کے اندر قناعت آ جاتی ہے، توکل پیدا ہو جاتا ہے، اس بات کا یقین کامل ہو جاتا ہے کہ رزاق اللہ ہے، جو کچھ اللہ دیتا ہے بندہ وہی خرچ کرتا ہے۔ اس کو بتایا جاتا ہے کہ جب تم پیدا ہوئے غذا کے حصول کے لیے، زندگی گزارنے کے سامان کے لیے تم نے کچھ بھی نہیں کیا تھا۔ تم پیدا ہوئے تو پہلے سے تمہارے لیے کپڑے موجود تھے، پہلے سے تمہارے لیے اللہ تعالیٰ نے ماں کے سینے کو دودھ سے بھر دیا تھا، ماں باپ کے دلوں میں تمہارے لیے شفقت ڈال دی تھی۔ تم 20 برس تک بغیر محنت مزدوری کیے اچھے سے اچھا کھانا کھاتے رہے،
अच्छे से अच्छा लिबास पहनते रहे। अल्लाह ताला ने माँ के दिल में ममता और बाप के दिल में शफकत डाल दी। यहाँ जितने स्टूडेंट हैं उन्हें माश की कोई फिक्र नहीं है। जो कुछ कर रहे हैं सब माँ बाप कर रहे हैं। जब कोई आदमी तसव्वुफ को सीखता है और सीढ़ी ब सीढ़ी आगे बढ़ता है तो उसके ऊपर ये हकीकत आश्कार हो जाती है कि रिस्क देने वाला अल्लाह है और रिस्क का सारा प्रोग्राम इंसान की पैदाइश से पहले बन चुका है। कोई नहीं जानता उसे बड़े होकर क्या करना है। अब से 76 साल पहले मेरे बारे में किसको पता था कि मैं बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी में लेक्चर डिलीवर करूंगा। उस वक्त तो पाकिस्तान भी नहीं बना था, मैं हिंदुस्तान में पैदा हुआ। कुदरत की तरफ से मेरी पैदाइश से पहले ही सारा प्रोग्राम मुरतब हो चुका था। आपने अपने बुजुर्गों से सुना होगा कि हर चीज़ जो यहाँ हो रही है पहले हो चुकी है, सब लोहे महफूज पर है। जब लोहे महफूज पर है तो इसका मतलब ये हुआ कि मेरा पलक झपकना, उंगली हिलाना भी लोहे महफूज पर रिकॉर्ड है। यहाँ जो कुछ हो रहा है और जो कुछ हम कर रहे हैं, जो कुछ हमें नज़र आ रहा है, वो एक फिल्म की तरह है। मेरे दोस्तों, ये दुनिया एक स्क्रीन है और इस स्क्रीन पर वही फिल्म डिस्प्ले हो रही है जो लोहे महफूज पर पहले से बनी हुई है। अब रह गई ये बात कि इंसान का इख्तियार को क्या होगा, ये एक अलग मौजू है। मैं बताना ये चाह रहा था कि जब हम रूहानियत पढ़ते हैं तो हमारे ऊपर ज़िंदगी के बारे में, ज़मीन के जोग्राफियाई के बारे में, आसमानों के बारे में, अर्श के बारे में, जिन्नात के बारे में, फरिश्तों के बारे में जो कुछ अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया है वो हमारे सामने एक रोशन किताब है। हम ये बात तो जानते हैं कि फरिश्ता है और इस बात का हमें यकीन भी है, लेकिन हम ये नहीं जानते कि फरिश्ता कैसा होता है। हम ये बात जानते हैं कि 7 आसमान हैं, लेकिन हम ये नहीं जानते कि 7 आसमानों के क्या मतलब है। क्या समावात कोई 7 छतें हैं, 7 मंजिलें हैं, 7 बिल्डिंगें हैं, 7 जोन हैं? इसके बारे में हम कुछ नहीं जानते। लेकिन जब आप रूहानियत पढ़ेंगे तो आपके ऊपर आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह ताला के रमूज खुलते चले जाएंगे और ये बात वाज़िया हो जाएगी कि फरिश्ता क्या होता है, जिन्नात की महलूक कैसी होती है, तकदीर क्या है, तदबीर क्या है, अक्ल क्या है, फहम क्या है, बसारत और बसीरत किसे कहते हैं, तज़किया नफ्स क्या है और दीदारे इलाही से हम किस तरह लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। दुनियावी अलूम पढ़ने के बाद इसका थोड़ा सा अंदाज़ा तो हो जाता है, लेकिन पूरी तरह इसका इदराक नहीं होता। मसलन आप पूछें कि अक्ल क्या चीज़ है, मेरा ख्याल है कोई भी आदमी अक्ल की तशरीह नहीं कर सकता। अक्ल कोई चिड़िया है, अक्ल अक्सीर की पुड़िया है, अक्ल में कोई वज़न है, क्या चीज़ है अक्ल? लेकिन एक रूहानी आदमी अक्ल की तशरीह कर देता है। अगर इसके ऊपर अल्लाह का इनाम हुआ और उसने कुछ सीख लिया हो। बताया जाता है कि अक्ल एक इजाफी हिस्स है। इजाफी हिस्स के क्या मानी है? हिस्सियात इजाफी नहीं होती। 5 हिस्सों या 5 हवास को हम किसी भी तरह इजाफी नहीं कह सकते। शहद की मक्खी, चिड़िया, चींटी से लेकर हाथी तक हर फर्द में अक्ल मौजूद है और इस अक्ल का इजहार भी होता रहता है। अक्ल में कमी बेशी को और जिस्म के बगैर अक्ल की मौजूदगी को हम इजाफी नहीं कह सकते। एक हाथी के पैर के नीचे 1 लाख चींटियां आ जाती हैं, लेकिन जिस तरह हाथी में अक्ल है इसी तरह 1 लाख चींटियों में अक्ल है। अगर अक्ल का ताल्लुक दिमाग से है तो हर मुतहर्रिक शय में दिमाग है। बहुत बड़ा दिमाग, छोटा दिमाग और बहुत छोटा दिमाग। तसव्वुफ पढ़ा हुआ आदमी दुनिया को बेहतरीन तरीके पर बरतता है और दुनिया में रहते हुए उसे पुरसुकून जिंदगी नसीब हो जाती है। अगर इंसान के पास करोड़ों रुपया है और उसे सुकून नहीं है तो इन करोड़ों रुपए की कोई अहमियत नहीं है। अगर इंसान के पास कम सरमाया है और उसकी सारी ज़रूरतें पूरी हो जाती हैं और उसे सुकून है तो वो करोड़पति इंसान से बेहतर है। जब इंसान का सुकून नहीं मिलता
تو اس کی نیند بھی اڑ جاتی ہے، اس کا معدہ خراب ہو جاتا ہے، اعصابی نظام خراب ہو جاتا ہے، بیمار ہو جاتا ہے، نفسیاتی مریض بن جاتا ہے۔ ایک پرسکون آدمی اس آدمی سے بہت زیادہ اچھا ہے جو بے سکون ہے۔ آج کی دنیا میں سب سے بڑا مسئلہ، سب سے بڑی پریشانی بنی نوع انسان کے لیے یہ ہے کہ آسائش و آرام کے وسائل کے باوجود سکون نہیں ہے۔ جس آدمی سے بات کی جائے وہ کہتا ہے مجھے سکون نہیں ہے، پریشانی ہے، نیند نہیں آتی، السر ہو گیا ہے، گردے فیل ہو گئے ہیں، کینسر چمٹ گیا ہے، دل کا عارضہ لاحق ہو گیا ہے۔ رونا رویا جاتا ہے کہ والدین اور بچوں کے درمیان جنریشن گیپ آ گیا ہے، ایک عجیب افراتفری اور پریشانی ہے۔ اچھا لباس ہے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کھانے کے لیے اچھی غذا ہے، اچھا گھر ہے، دوست ہیں، احباب ہیں، دنیا کی ساری نعمتیں ہمیں میسر ہیں، پھر بے سکون ہونے کا کیا مطلب ہے؟ بے سکون ہونے کی وجوہات روحانی مکتبہ فکر سے معلوم ہوتی ہیں کہ انسان کی زندگی میں یقین ہے تو وہ پرسکون ہے، اگر انسان کی زندگی میں شک ہے تو وہ کتنا ہی بڑا عالم و فاضل، علامہ، کروڑ پتی، جاگیردار اور لینڈ لارڈ بن جائے اسے سکون نہیں ملے گا۔ یقین سے مراد یہ ہے کہ ذہن میں یہ بات راسخ ہو جائے کہ جو کچھ میں کر رہا ہوں وہ صحیح کر رہا ہوں۔ اگر انسان کے اندر یقین نہیں ہوگا تو وہ غیب کی دنیا کو نہیں سمجھ سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں فرمایا ہے، یہ کتاب ایسی کتاب ہے جس میں شک نہیں ہے۔ انسان کے اندر اگر شک ہوگا تو وہ قرآن سے استفادہ نہیں کر سکتا۔ اللہ کی کتاب سے جب کوئی بندہ استفادہ نہیں کر سکتا تو وہ اللہ تک کیسے پہنچے گا؟ مخلوق کا خالق سے رشتہ کس طرح استوار ہوگا؟ روحانی علوم انسان کو اس پلیٹ فارم پر کھڑا کر دیتے ہیں جہاں یقین ہے، خوشی ہے، راحت اور آرام ہے، پیار و محبت ہے، نفرت اور حسد نہیں ہے، خود غرضی نہیں ہے، چھوٹوں پر شفقت ہے، والدین کا احترام ہے، لوگوں سے والہانہ تعلق خاطر ہے۔ یہ بڑی اہم بات ہے اور آپ سب لوگوں کو یاد رکھنی چاہیے کہ قرآن پاک کی روح سے جنت میں صرف اور صرف وہ بندہ جائے گا جو خوش رہتا ہے، جو بندہ اللہ پر یقین رکھتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات پر عمل کرتا ہے۔ اگر بندہ نہ خوش ہے، قرآنی تعلیمات کے مطابق عمل نہیں کرتا، جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کے دوستوں کو غم اور خوف نہیں ہوتا۔ ظاہر ہے جنت کے مستحق وہی لوگ ہیں جو اللہ کے دوست ہیں۔ ظاہری اور باطنی پاکیزگی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام کائنات کا رب ہے، نہایت مہربان اور رحم فرمانے والا ہے، روز جزا کا مالک ہے۔ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں، ہمیں سیدھا راستہ دکھا، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا، جو معتوب نہیں ہوئے، جو بھٹکے ہوئے نہیں ہیں۔ آمین۔ معزز مہمانان گرامی، اساتذہ کرام، طالبات اور طلبہ، السلام علیکم۔ ڈاکٹر صحیح صاحب نے فرمایا ہے کہ میں تصوف کے موضوع پر لیکچر ڈیلیور کروں گا۔ جہاں تک لفظ تصوف کا تعلق ہے اس سے ہر پڑھا لکھا آدمی واقف ہے۔ تصوف ایک علم ہے، اس علم کی تشریحات زمانے کے حساب سے لوگوں نے جس طرح کی وہ بڑی عجیب ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ تصوف ایسا علم ہے جس کے ذریعے جن بوت وغیرہ اتار دیے جاتے ہیں، جادو ٹونا بھی کیا جاتا ہے۔ اس علم سے جادو، سفلی، کالے علم کی کاٹ بھی کی جاتی ہے۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ تصوف دنیا بیزاری کا نام ہے۔ جب انسان کو کوئی کام نہ ہو اور اس کے اندر حالات کا مقابلہ کرنے کی سکت نہ ہو تو وہ ایک طرف کونے میں بیٹھ کر یاد الہی میں مشغول ہو جاتا ہے، یا جنگل میں جھونپڑی ڈال لیتا ہے، روکھی سوکھی کھا کر گزارا کرتا ہے اور کاہل الوجود بن جاتا ہے، یعنی وہ راہب بن جاتا ہے۔ یوگا تصوف، عیسائی تصوف، یہودی تصوف، ہندو تصوف،
इतनी ज़्यादा इसकी ब्रांचेस खोल दी गई हैं कि तसव्वुफ का लफ्ज़ मोमा बन गया है। अगर हम केमिस्ट्री पढ़ें तो केमिस्ट्री के बारे में हम ये नहीं कह सकते कि हिंदू केमिस्ट्री है, यहूदी केमिस्ट्री या ईसाई केमिस्ट्री है। इस तरह डॉक्टरी हिंदू नहीं होती, डॉक्टरी यहूदी या ईसाई नहीं होती। मेडिकल साइंस जो भी पढ़ेगा डॉक्टर बन जाएगा। इंजीनियरिंग के अलूम पढ़कर आदमी इंजीनियर बन जाता है। कोई साइंस पढ़ेगा तो साइंटिस्ट बन जाएगा। इसी तरह कोई साहब ईमान आदमी जब तसव्वुफ पढ़ता है तो वो सूफी बन जाता है। अजीज दोस्तों, तसव्वुफ एक इल्म है और इसके बहुत सारे शोबे हैं। इन शोबों के बारे में कुछ अर्ज करना चाहूँगा। तसव्वुफ का मतलब है तज़किया नफ्स। तज़किया नफ्स से मुराद है अपने नफ्स की इस्लाह इस तरह की जाए कि माशरा इसको अच्छी नज़र से देखे, अदब की नज़र से देखे और शरीयत के मुताबिक आदमी इज़्ज़त व तक़ीर के साथ ज़िंदगी गुजारे। तसव्वुफ एक इल्म है जिसके सीखने के बाद इंसान अपनी बातनी ज़िंदगी से वाकिफ़ हो जाता है। हर इंसान की ज़िंदगी दो रूहों पर चल रही है। आप बेदारी की हालत में बाशऊर हैं, चल फिर रहे हैं, खा रहे हैं, इल्म सीख रहे हैं। जितनी शौरी इस्तेदाद है उसके मुताबिक आप इल्म सीख रहे हैं। ज़िंदगी का दूसरा रुख ये है कि बेदारी की ज़िंदगी कुल्लियतन खुद मुख्तार ज़िंदगी नहीं है। ज़िंदगी रूह के ताबे है। जब तक गोश पोश के जिस्म का रूह संभाले रहती है, गोश पोश का जिस्म चलता फिरता रहता है, और जब रूह उस जिस्म से रिश्ता तोड़ लेती है तो गोश पोश का जिस्म बेकार और मुर्दा हो जाता है। ये बात ऐसी नहीं है कि बहुत ज़्यादा सोचना पड़े। हर इंसान जीता और हर इंसान मरता है। जो भी इंसान पैदा हुआ है उसे इस दुनिया से वापस जाना है। ये ऐसा अमल है जिससे कोई आदमी किसी भी सूरत इनहराफ नहीं कर सकता। जब हम अपने जिस्म का मुहासबा करते हैं, यानी ये सोचते हैं कि जिस्म क्या चीज़ है, तो ज़िंदगी के दो ही रुख सामने आते हैं। हम खाते पीते हैं, लेकिन मरा हुआ आदमी खाता पीता नहीं है। अगर एक आदमी बीमार है और वो बीमारी की हालत में मर गया तो उसका कोई इलाज नहीं है। मरे हुए आदमी का ऑपरेशन नहीं होता। अगर रूह आपके जिस्म से तोड़ लेती है तो जिस्म में किसी किस्म की हरकत नहीं होती। मैं बताना ये चाहता हूँ कि इंसान की ज़िंदगी एक नहीं है। इंसान दो ज़िंदगियों में क्यों जीता मरता है। हम ज़ाहरी अलूम सीखते हैं। ज़ाहरी अलूम भी हम तब सीखते हैं जब हम जिंदा हों, यानी हमारे अंदर रूह हो। हमारे अंदर रूह है तो अक्ल है, शऊर है। अगर हमारे जिस्म में रूह नहीं है तो हम इल्म भी हासिल नहीं कर सकते। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आसान से आसान तरीके से बयान करूँ। आप मुतमईन रहें, इंशाअल्लाह बात समझ में आ जाएगी। इंसान चल फिर रहा है, इसकी वजह यह है कि उसके अंदर रूह है। अगर इंसान के अंदर रूह नहीं होगी तो इंसान चल फिर नहीं सकता। रूह का रिश्ता टूट जाने से तमाम सलाहियतें अज़हुद ख़त्म हो जाती हैं। बात मुश्किल नहीं है। जब भी कोई नया इल्म इंसान सीखता है तो उसके शऊर पर अलग से वज़न पड़ता है और समझ में नहीं आता तो आदमी कहता है ये क्या बात हुई। लेकिन इसको बार बार दोहराया जाए और समझने की कोशिश की जाए तो समझना बहुत आसान हो जाता है। आपके घर में एक मुर्गी है, उस मुर्गी को बिल्ली ने पकड़ लिया और मुर्गी मर गई। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, क्या वो मुर्गी दाना चुग सकती है? क्या वो मुर्गी पानी पी सकती है? क्या वो मुर्गी अपने बच्चों को बुला सकती है? मुर्गी इसलिए बेहरकत है कि इसके अंदर रूह नहीं है। घर में कबूतर है, गुटर गु बोलता है, दाना चुगता है, वो किसी वजह से मर गया। कबूतर की जिस्मानी हैसियत में कोई तब्दीली नहीं आई। उसकी चोंच भी है, उसके दो पर भी हैं, उसके दो पैर भी हैं, लेकिन कबूतर के अंदर रूह नहीं है, लिहाजा वो उड़ नहीं सकता। यही सूरत इंसान की है। इंसान के अंदर रूह है तो सब कुछ है, और रूह नहीं है तो इंसान कुछ भी नहीं है। उलूम की तालीम और तफहीम कब मुमकिन है? गौर कीजिए और बताइए। जवाब, जब रूह मौजूद हो।
माशाल्लाह, आपका जवाब सुनकर मेरा दिल खुश हो गया। अल्लाह ताला आपके इल्म में इजाफा करे। यहाँ अगर 8-10 डेड बॉडीज पड़ी हों और मैं लेक्चर देने लगूं तो दुनिया में मुझसे ज़्यादा बेवकूफ़ और कोई नहीं। मैं आपसे सवाल किया तो आपने फ़ौरन जवाब दिया। अगर मैं किसी डेड बॉडी से सवाल करता तो ये बेवकूफ़ी और जहालत होती। अजीज़ दोस्तों, इंसान का चलना फिरना, खाना पीना, सोना जागना, महसूस करना कब मुमकिन है? जब इंसान के अंदर रूह हो। आप बताएं कि शादी में खुशी होती है, ढोलक बजती है, गाने गाए जाते हैं? जवाब जी हाँ। अब माशाल्लाह बच्चियों को बहुत गाने याद होंगे, लेकिन हमने कभी ये नहीं देखा कि किसी मुर्दा मर्द ने मुर्दा औरत से शादी की हो। एक छोटा सा बच्चा है, अगर इस बच्चे में रूह ना होती तो कोई माँ उसे दूध ना पिलाती, घर वाले उसे कब्रिस्तान भेज देते। माँ किस लिए दूध नहीं पिलाती? इसलिए कि उसमें रूह नहीं है। बच्चा में दूध सक करने की सलाहियत नहीं रही। देखिए, ये मेरा जिस्म है, मेरे जिस्म को रूह ने लिबास पहनाया हुआ है। पिंडली में भी रूह है, नाक में भी रूह है, पेट में भी रूह है, कान में भी रूह है, दिमाग में भी रूह है। रूह के बगैर जिस्म की कोई पोजीशन इसलिए नहीं है कि हमारा मादी जिस्म रूह का लिबास है। जब तक रूह इस जिस्म को कोट पतलून की तरह पहने रहेगी, उसके अंदर हरकत रहेगी, वरना हरकत ख़त्म हो जाएगी। इसके साथ ही ये पार्ट अपने इख्तिताम को पहुंचा।